Assalamu alaikum. Good evening. Uh, from my side, welcome to all the people who are listening, who are here. So let's start. I choose the topic PhD, what, why, and how. तो थोड़ा सा एक तरह से रिवीजन कह लें नए लोगों के लिए कि क्या चीज़ है पीएचडी या हाउ टू लुक एट पीएचडी। देखिए पीएचडी का लफ्ज़ी मतलब है इंग्लिश में अगर देखें तो एक वर्ड है और एक डी वर्ड है। तो बेसिकली इसको इसको ट्रांसलेट ऐसे करते हैं एब्रीविएशन के रेफरेंस से कि डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी ऑफ whatever certain field or certain topic। जैसे कोई साइंस में है तो डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी ऑफ साइंस के सब्जेक्ट में लाएगा, जैसे केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, मैथ है, बायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, जेनेटिक्स है या वट एवर फील्ड है। इसी तरह से साइकोलॉजी है, फिलॉसफी है, सोशल साइंसेज है और पॉलिटिकल साइंस के फील्ड हैं, बाकी सारे फील्ड हैं, उन सब में ये आएगा। तो इस तरह से पीएचडी को परसीव करते हैं आप लोग कि पीएचडी है क्या। अब दूसरी सेंस में अगर देखा जाए ना पीएचडी को, तो पीएचडी ना एक तरह से हायर एकेडमिक डिग्री है आपकी जो आपको मिलती है। यानी आपने 16 साल की एजुकेशन की, तकरीबन दुनिया में, पूरी दुनिया में ऐसे हो गया कि व्हेन यू finish your almost 17 to 18 year education, then you of course enter into the loop to do PhD, or let's say you become eligible to do a PhD, to go for a PhD degree इस तरह से ले लें। और जैसे मैंने बोला ये हायर एकेडमिक डिग्री है, तो डिग्री का रेफरेंस है 4 से 4 ईयर प्लस माइनस 6 मंथ, लेकिन रफली इट्स अराउंड 4 ईयर, 4 साल की होती है। और जैसे मैंने बोला हायर एकेडमिक डिग्री है तो इसके बाद डिग्री कोई नहीं होती। पीएचडी के बाद पोस्ट डॉक होता है, तो पर्सन कैन डू सेवरल पोस्ट डॉक्स, लेकिन डिग्री रिकॉग्निशन के रेफरेंस से पीएचडी ही आखिरी डिग्री समझी जाती है। अच्छा, एक और चीज़ है पीएचडी के साथ, वो ये है कि पीएचडी मैंने व्हाट में आपको बता दिया थोड़ा सा कि पीएचडी है क्या, लेकिन उसी से रिलेटेड एक और चीज़ है कि इसका थीम क्या लिया जाता है पीएचडी का। ठीक है, एकेडमिक हाई डिग्री तो होगी, लेकिन इसमें करते क्या है, किस तरह से परस्यू करते हैं पीएचडी को। स्पेशली उन लोग भी जो भी लेट्स से बैचलर लेवल में या इवन मैट्रिक का परस्यू कर रहे हैं, उनको ज़्यादा मालूम नहीं है पीएचडी का, पीएचडी क्या है। तो पीएचडी में बेसिकली ना मोस्टली लेट्स से पीएचडी में कि आपको यू गेट अ प्रॉब्लम, ठीक है, आपको एक प्रॉब्लम दी जाती है जो भी आपका फील्ड ऑफ सब्जेक्ट, एंड देन यू यूज योर स्किल्स जो भी आप उस वक्त तक एस्टैब्लिश हैं। जैसे मैंने बोला कम से कम आपकी 17-18 साल की एजुकेशन और थोड़ा सा आपका प्रायर रिसर्च का एक्सपीरियंस हो, तो आपको एक प्रॉब्लम दी जाती है, ओके, एंड नॉर्मली यू टेंड टू सॉल्व, यू गो हैड टू सॉल्व द प्रॉब्लम। ठीक है, जो भी प्रॉब्लम आप उसको सॉल्व करते हैं, सॉल्यूशन की तरफ जाते हैं। तो ये है परसेप्शन पीएचडी का कि पीएचडी को किस तरह से लिया जाता है। नेक्स्ट है थोड़ा सा मैं ना थोड़ा इसको स्कैटर करके कर रहा हूँ, तो बाद में मैं डिटेल में आऊँगा डिपेंडिंग ऑन द टाइम अगेन। तो ये थोड़ा सा परसेप्शन होगी पीएचडी के बारे में। ठीक है, मैंने आपको बोल दिया पीएचडी हायर एकेडमिक डिग्री है और उसको टू डू अ पीएचडी यू नीड टू एक्वायर सर्टेन डिग्री, सर्टेन नॉलेज ऑफ द फील्ड एंड स्किल एंड एवरीथिंग। ठीक है, फिर मैंने बताया आपको कि जब आप पीएचडी करते हैं तो नॉर्मली एक कोर्स वर्क के थ्रू गुजरना पड़ता है आपको, देन यू स्टार्ट योर रिसर्च वर्क। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि समटाइम योर सुपरवाइजर फील that you are, let's say, almost there, almost ready to do it, and you have some previous experience, skills, and all those things, and you feel that you really don't need to do so much, let's say, really don't need to do a serious, let's say, coursework. Then he asks you directly start working on your PhD. Plus, meanwhile, you can do few coursework. You can, let's say, work on having few new skills, especially experimental or characteristic skill in experimental sciences. Because I myself belong to experimental science also. अच्छा, ये सारा कुछ है पीएचडी के बारे में। ठीक है, sometimes your supervisor doesn't feel that you really, let's say you already have experience when you are doing your masters or MPhil, and you are, let's say, a little bit skillful, you have hand-on practice on using some instrument or some skills, and your supervisor feel that you are almost ready to start your work. Then he directly right away when you enter, let's say, enter the university or wherever you are going to start your PhD, he just asks you just pursue with the experimental work whatever you have been given. ठीक है, तो ये है थोड़ा सा व्हाट के बारे में। अब वाई है कि पीएचडी क्यों करें। ठीक है, एक है कि पीएचडी के बारे में जनरल इंट्रोडक्शन हो गया। ठीक है, दूसरा है कि क्यों करें पीएचडी, व्हाई अ पर्सन नीड टू डू अ पीएचडी। ठीक है, पीएचडी क्यों करनी चाहिए। एक चीज हमेशा याद रखें, पीएचडी ना नॉलेज डायरेक्टली उस तरह से रिलेटेड है। कुछ लोग समझते हैं, परसेप्शन ये है कि पीएचडी इज ऑल अबाउट कि आपको बुक्स रीड करनी है, एक अपने
کسی چیز کے ماہر بن جائیں گے, نالج کریٹ کرنا ہے. پی ایچ ڈی بیسیکلی ایک جرنی ہے, ایک سفر کا نام ہے جس پہ آپ چلتے ہیں آہستہ آہستہ. نارملی یو فوکس آن ون لیٹس اے ویری پن پوائنٹ, ون ٹائٹل اور ون ٹاپک, اس پہ فوکس کر کے چلتے ہیں. پزل کو آپ سولو کرتے رہتے ہیں, آہستہ آہستہ ڈگ آؤٹ کرتے ہیں کہ اس میں سے کیا ہے, واٹ ایور انفارمیشن یو وانٹ ٹو ریٹریو, یو ٹیک دی انفارمیشن آؤٹ. پھر آپ اپنا 3 سے 4 سال کا ایک پروجیکٹ کر کے چلے گئے. دین پرسن فالوئنگ یو, وہ لوگ آتے ہیں اور وہ اس کام کو آگے لے کے چلتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی کام کرنے کے لیے کئی سال یا کئی ڈیکیڈز چاہیے ہوتے ہیں. تو آپ ظاہر اکیلا بندہ تو نہیں سارا کچھ کر سکتا. آف کورس جس نے پی ایچ ڈی کیا وہ واپس آ کے جہاں پہ بھی ویئر ایور ہی اور شی بلانگ, تو وہ وہاں پہ آ کے کنٹینیو کر سکتا ہے اپنا ریسرچ گروپ بنا کے. لیکن وہ جو گروپ جہاں پہ آپ نے پرائمریلی پی ایچ ڈی کی ہوتی ہے, وہاں پہ وہ پروفیسر یا سپروائزر یا وہ گروپ کیری آن کرتا ہے اس ٹاپک کو. اوکے, لنک جسے کہتے ہیں کرنا, کہ آپ نے کام چھوڑا, ایک حد تک آپ نے ایک ٹارگیٹ اچیو کیا, دین دوسرا بندہ آ کے اس ٹارگیٹ سے آگے چلا گیا. 10 سیڑھیاں کہلے ہیں, دوسرا اسٹوڈنٹ آیا, ریسرچر آیا, اس نے اس کام کو آگے بڑھایا. اس طرح سے وہ چلتا رہتا. بہت سی چیزیں ایسی ہیں سائنس میں جن کو ڈیولپ ہوتے ہوتے 40-50 سال لگے ہوئے. کمپیوٹر میں بہت بڑی ایگزامپل ہے. ایون جو اسمارٹ فونس جس سے ہم یہ ساری بات چیت کریں, انٹرنیٹ ہے, وائی فائی ہے, سارا کچھ ہے, ریموٹ کنٹرول ٹیکنالوجی ہے. ابھی ڈرائیور لیس کار آ رہی ہیں یا آٹونومس کارز آ رہی ہیں مارکیٹ میں, الیکٹرک کار اینڈ آل دوز تھنگس. آف کورس وہ کئی سالوں کی, کئی ڈیکیڈز کی اس کے پیچھے ایفرٹ ہے, اور وہ لنک ہے سارا. یہی فائدہ ہوتا ہے نا, آپ پی ایچ ڈی میں ایک تھیسس لکھ کے جاتے ہیں, وہ تھیسس آنے والے لوگوں کے لیے ایک طرح سے ایک پاتھ ہوتا ہے, جس ایک فٹ اسٹیپ ہوتا ہے جس پہ وہ کھڑے ہو کے دے بلڈ دیئر اون بلڈنگ, اینڈ دین دے فنش دیئر بلڈنگ اینڈ نیکسٹ پرسن کم اینڈ اسٹارٹ بلڈنگ ہز اور ہر اون بلڈنگ. اس طرح سے چلتا رہتا ہے. اٹس اے لیڈرنگ, لیٹس سے لیڈرنگ وے آف انکریزنگ اینڈ ڈیولپنگ نالج, اسکلز, ٹیکنالوجی, انوویشن اینڈ آل دوز تھنگس. ٹھیک ہے, دوبارہ سے آتے ہیں بائی پہ. ٹھیک ہے, تو جیسے میں نے بات کی پی ایچ ڈی ہائیسٹ اکیڈیمک ڈگری ہے, تو ظاہر ہے کوئی بھی بندہ اس کو کرتا ہے جیسے میں نے کیا اور لوگوں نے کی. تو بہت بڑی ریزن ایک تو یہ ہوتی ہے کہ یو آر این اکیڈیمشین کسی بھی فیلڈ میں اکیڈیمکس سے. ٹھیک ہے, تو آپ اس میں ایکسل کرنا چاہتے ہیں بیسڈ آن گیٹنگ اے ڈگری, کیونکہ ڈگری آپ کو ریکگنائز کرتی ہے. جیسے ہم نے ماسٹرس کی, میٹرک کیا, ایف ایس سی کیا, وٹ ایور, تو ہمیں جب سرٹیفکیٹ یا ڈگری ملتا ہے وہ ریکگنائز کرتا ہے, سرٹیفائڈ کرتا ہے, آتھورائزڈ کرتا ہے کہ ہمارا یہ کریڈینشیل ہے اکیڈیمکس میں یا نالج میں یا اسٹڈی میں, اور ہم نے یہ اچیو کر لیا ہوا. اس طرح سے ہے. تو ایک تو بڑا مقصد یہ کہ پرسن ہو از ان دی اکیڈیمک فیلڈ, he or she want to excel to get the highest academic degree. ظاہر آپ کی ریکگنیشن بنے گی جس معاشرے میں یا جس بھی کمیونٹی میں آپ رہ رہے ہیں کہ آپ نے you are let's say sort of highly educated person. ٹھیک ہے, یہ لیا جاتا ہے, بلکہ پوری دنیا میں اس کو لیا جاتا ہے اس طرح سے کہ پی ایچ ڈی کی ایک رسپیکٹ ہے. پی ایچ ڈی, when a person finish PhD, of course it automatically brings a lot of respect to the person who has let's say done with PhD. ایون پی ایچ ڈی کے دوران بھی آپ کو فیل ہوتا ہے کہ پیپل ریئلی ٹیک یو ان اے ڈفرنٹ وے, دے اسٹارٹ ریسپیکٹنگ اینڈ آل دوز تھنگس. I still remember when I was doing PhD, or many of my friends, they even have the same experience. Okay, the next is, اچھا اب دوبارہ چلتے ہیں وائی پہ. ٹھیک ہے, وائی میں ایک یہ مقصد آ گیا کہ آپ اپنے آپ کو اکیڈیمک کے طور پہ بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں. دوسری چیز ہے اس ریجن میں, پاکستان, انڈیا یا ساؤتھ ایشیا کا ریجن ہے, جس میں چائنا, جاپان کو بھی ہے, کوریا, ہانگ کانگ, تھائی لینڈ, سنگاپور, ملائیشیا, انڈونیشیا, آلموسٹ سارے کنٹری میں ڈالے, ایون مڈل ایسٹ کو بھی آپ لے لیں انٹل ترکی. تو یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں جو اکیڈیمکس میں نا دے پرسیو دیئر کیریئر وین دے فنش لیٹس سے ایم فل اور 18 ایئر ایجوکیشن, دے پریفر ٹو گو ٹورڈز این ایکڈیمک جاب. ٹھیک ہے, کوئی بھی ایکڈیمک اور ریسرچ جاب. ٹھیک ہے, لیکن ریسرچ جاب کا بھی ظاہر ہے وہ ایکڈیمک سے ہی نکلتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر نا ٹو گیٹ ٹو دی نیکسٹ لیڈر اور ہائر لیڈر یو نیڈ, گورنمنٹ نے یا اداروں نے یہ کر دیا آلموسٹ پوری دنیا میں سے, لیکن میں بھی اس ریجن کی فوکس کر رہا ہوں, ایشین ریجن کی, کہ you need to get a PhD to get to the highest or the next, let's say, third or fourth ladder in your academic career. تو career میں بھی آپ کو آگے جانے کے لیے you need to acquire a PhD, تو آپ کو وہ کرنی پڑتی ہے. Of course career کے references کا یہ primary مقصد نہیں ہے کہ آپ ایک skillful researcher بھی بنیں, لیکن کم از کم minimum let's say requirement یہ ہے کہ you need to get a PhD degree from a reputed university, let's say, کہیں بھی دنیا سے آپ کر سکتے ہیں, لیکن ایک کم از کم یہ منیمم ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. پلس آف کورس آپ جتنی اچھے ادارے میں جاب کر رہے ہیں, جتنا اچھا ادارہ ہے اس کی اتنی اچھی ریکوائرمنٹ ہوگی کہ آپ نے پی ایچ ڈی کہاں سے کی ہو, آپ کے جو ڈومین ہے ریسرچ کی, اس ریسرچ کی نہیں, جو اکیڈیمکس کی ڈومین ہے اس کے اندر آپ نے کون سا ٹاپک کا یوز کیا ہے. ویدر جیسے ابھی آج کل آپ کو سب کو پتا ہے کہ کووڈ از اے ہاٹ ٹاپک ان دا ورلڈ.
ठीक है. अभी ये ब्रेस्ट कैंसर का वीक भी ये मंथ भी चल रहा है अक्टूबर का, बट स्टिल कोविड इज अ मोस्ट बर्निंग टॉपिक दीज डेज, लेट्स से फॉर लास्ट 6 मंथ एंड करंटली इट्स अ मोस्ट हॉट टॉपिक. अब कोविड के अंदर बहुत सी रिसर्च है जो बायो की, मेनली बायो मेडिकल साइंसेज इस फील्ड की है, डायग्नोस्टिक की है. लेकिन कोविड में बहुत ज्यादा रिसर्च का पार्ट केमिकल साइंसेज बायोकेमिस्ट्री से भी है, बहुत ज्यादा रिसर्च का ताल्लुक फिजिक्स मैथमेटिक्स से भी है, सोशल साइंसेज से भी है और बिहेवियरल साइंसेज से भी है. तो ये कोविड एक तरह का ना इस तरह से होता है रिसर्च का ट्रेंड कि कोई रिसर्च का नया ट्रेंड आया तो यू हैव टू whatever field you are, or let's say if you are any field which is relevant to that hot field of the current era, you try to get, let's say, somehow close by, close proximity to that field, उसमें रिसर्च करें या उसको डिग आउट करें, फाइंड करने की कोशिश करें. तो अच्छा, मैंने आपको बता दिया वाई में एक मकसद, दो मकसद बल्कि मैंने बता दिए. एक तो रिकग्निशन है आपकी कि आप टू build you as an academician, you do a PhD. दूसरा मैंने आपको बता दिया कि एकेडमिक करियर में लैडरिंग to go up in the hierarchy, you need to get a PhD degree. तीसरा है कि आपको PhD एक रिसर्च स्किल्स डेवलप करती है आपके लिए and make you an independent person who is, let's say, leader in a way to solve some problem, something like that. तो PhD एक और चीज सर्टिफाई करती है कि आपको कि आप जब 3-4 साल लगा के प्रॉब्लम का सोल्यूशन या कम से कम उसके बारे में कुछ छानबीन करके कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करते हैं दुनिया को, लोगों को, अपने ग्रुप को, अपने आप को, कि ये चीजें करेंगे तो ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा. इवन दो यू डोंट हैव अ सॉलिड कंक्लूजन और सॉलिड आउटकम, स्टिल इट्स वर्थवाइल कि आपने कम से कम एक स्टेप उस फील्ड को या उस चीज को आगे बढ़ाया, एंड देन समवन फॉलोइंग दैट can take it to the next step, and then that thing can be keep on going and going and going forward. तो तीसरा वाई में आप ये कह सकते हैं कि पीएचडी आपको एक तरह से डेवलप करती है रिसर्चर के तौर पे कि आप इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट लेके उसको सोल्व करने के, आई मीन यू आर सर्टिफाइड टू डू दैट. तो फ्यूचर में ऑफ कोर्स अगर आप एकेडमिक्स में वापस आते हैं यूनिवर्सिटी में, स्पेशली रिसर्च के दायरे में, एंड यू हैव बीन गिवन अ प्रॉब्लम टू सॉल्व इट, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है. पाकिस्तान के रेफरेंस से करें, हजारों किस्म की रिसर्च प्रॉब्लम्स है जो हमारे इर्द गिर्द हैं. जैसे अभी बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है हमारे पाकिस्तान में काफी अच्छे से, वो है एनर्जी की, हाउ टू गेट चीप रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज, इलेक्ट्रिसिटी क्या लें उसको, गैस क्या लें, वट एवर एनर्जी. ठीक है. तो और उसके अलावा कोल है, हमारे पास बहुत बड़े कोयले के रिजर्वायर्स हैं, बट स्टिल वो इफेक्टिवली हम नहीं जान पा रहे या अभी उस रास्ते में है to retrieve the energy effectively from that coal. न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है या और बहुत सी चीजें, मेडिकल साइंसेज है. जैसे पाकिस्तान के रेफरेंस से कोविड के ले ले तो वी वर नॉट वेरी वेल प्रिपेयर्ड, अब ऐसे ऐसे चीजें इंप्रूव हो रही हैं. इस तरह से how you relate your own skills to solve another problem which is relevant, or let's say which is somehow has some relation or some link with your own expertise. ये नहीं होता बिल्कुल आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड आप एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दें. जैसे मैं केमिकल साइंस का हूँ, मुझे प्योरली बायोलॉजिकल साइंस का प्रोजेक्ट मिल रहा है, ऑफ कोर्स आई कुड आल्सो एबल टू डू दैट, बट स्टिल मेरी एक्सपर्टी या स्पेशलिटी उसमें नहीं है. मैं ऑलरेडी डेवलप हूँ एक फील्ड में, एक एक्सपर्टी में, तो मुझे चाहिए मैं उसी डोमेन में कम से कम जरूर हूँ. हाँ, मैं उसके अंदर आके बात चेंज कर सकता हूँ. मैं इसको आसान तरीके से ऐसे भी समझा सकता हूँ कि एक आदमी है या कोई पर्सन है, उसकी स्पेशलिटी है 250 सीसी बाइक चलाने की. ठीक है. ही और शी कैन ड्राइव वेरी गुड, इफेक्टिवली, फास्ट एंड ऑल दोस थिंग्स. ठीक है. अब उसको आप अगर ट्रैक्टर या रेड़ा दे देंगे ना चलाने के लिए, तो उससे शायद वो चल नहीं सकेगा. इसका ये मतलब नहीं है ही इज नॉट कैपेबल, लेकिन उसको नए तरीके से सीखना पड़ेगा. उसको जब उसकी ऑलरेडी एक्सपर्टी एक चीज में डेवलप है, तो आप कोशिश करें उसको उसी की डोमेन में रह के, 250 सीसी बाइक नहीं है तो आप उसको उससे कम दे दें, या आपके पास ज्यादा है तो ज्यादा दे दें, लेकिन उसी डोमेन में रहे. इस तरह से एक पर्सन है जिसकी स्पेशलिटी है एरोप्लेन चलाने की. ठीक है. उसको आप दे दें एक उबर चलाने के लिए, उबर चलाओ, तो मे बी ही और शी विल नॉट बी एबल टू ड्राइव उबर वेरी वेल कंपेयर टू एरोप्लेन. ऐसे एक शिप है जो सी में चलती है शिप, या वट एवर. ठीक है. तो ये एक्सपर्टीज है. अब परिंदों को गौर से देखेंगे ना, या जो नेचुरल एनिमल्स हैं या नेचुरल क्रीचर्स हैं आपके अराउंड, तो आपको नजर आएगा कि वो स्पेशल है अपने, मतलब कुछ परिंदे किसी चीज में स्पेशल है. सम बर्ड्स कैन फ्लाई वेरी रैपिड, वेरी फास्ट. सम बर्ड्स कैन जंप, लेट्स से लीन इनसाइड द विंड, बहुत तेजी से नीचे आ सकते हैं. कुछ परिंदा जो ऊंचा उड़ते हैं उसमें एक्सपर्ट है, दे जस्ट I mean fly very high in terms of altitude and all those things. कुछ परिंदे हैं जो हॉरिजॉन्टल चलते हैं, कुछ परिंदे हैं जो वर्टिकली ऊपर और नीचे जा सकते हैं. तो ये सारा कुछ है इन चीजों के बारे में. ठीक है. तो ये सारा थोड़ा सा है ब्रीफली ना वाई में, कि
क्यों कोई पर्सन करेगा पीएचडी वाई. अच्छा, उसके अलावा एक और है कि पीएचडी आप जब भी करते हैं ना, बिकॉज यू आर ऑन द वे टू सोल्व सम प्रॉब्लम और समथिंग, so whenever you do something new or you find something new within the known thing, so you create or you develop certain knowledge or certain thing. तो आप आम तौर पे ना पैदा करते हैं नए इल्म को, नई चीज को. तो एक बहुत बड़ा मकसद है पीएचडी का, एक फील्ड को एक्सप्लोर करते हैं, एक्सप्लोर करके यू राइट अ थीसिस ऑन दैट, वट एवर यू हैव एक्सप्लोर्ड. सो यू जस्ट राइट योर टेक्स्ट कि मैंने ये किया तो इस तरह हुआ, आई हैव डन दिस एक्सपेरिमेंट व्हिच रिजल्ट इन दिस टाइप ऑफ कंक्लूजन एंड ऑल दोस थिंग्स. तो पीएचडी, ऑफ कोर्स पीएचडी का एक बहुत बड़ा मकसद है स्किल डेवलप करने के अलावा कि a person has developed a certain level of new knowledge or created a knowledge in that certain field, जो भी उसका पीएचडी का फील्ड. अच्छा, नॉलेज के साथ साथ ना आप लेट्स से स्पेशली इन एक्सपेरिमेंटल साइंस आप ना कुछ नई चीजें डिस्कवर भी करते हैं कि जिसके साथ वो नया नॉलेज लिंक होता है. वो एक्सपेरिमेंट्स भी हो सकते हैं, वो एक्सपेरिमेंट की कोई फिजिकल फॉर्म भी हो सकती है, आपने कोई इन्वेंशन की, कोई डिवाइस बनाई, कोई इंस्ट्रूमेंट बनाया, कोई स्किल डेवलप की, एक्सपेरिमेंटेशन टेक्निक डेवलप की. जैसे केमिस्ट्री में बहुत सी चीजें ऐसी जो आप नई डिस्कवर या डेवलप कर सकते हैं, ठीक है, नॉलेज के अलावा. तो एक और मकसद है पीएचडी का, वो है कि उस पर्सन के लिए, जो पर्सन पीएचडी कर रहा है, उसके लिए ये सारा प्रोसेस ना 3.5-4 साल का, उसके लिए नई स्किल्स डेवलप करता है. जैसे मैंने बोला, सबसे बड़ी स्किल तो यही है, द पर्सन इज now ready to take up independent research project, let's say under the same umbrella, but of course वो जरूरी नहीं कि exactly PhD की लाइन को ही follow करे. Of course you can hang around a bit, but still under the same let's say जो आपके ऊपर वो रूफ हो वो सेम हो, ठीक है, सीलिंग पे. तो ये है थोड़ा सा वाई में और भी बहुत सी चीजें आ जाएंगी कि वाई में ना आपकी रिकग्निशन भी आ सकती है, लेकिन वो आमतौर पर ना पीएचडी एक बिगनिंग लेवल है उसका रिकग्निशन का, कि आप ना साइंटिफिकली अपने आप को, या आपने मास्टर 18 ईयर एजुकेशन की एंड यू वांट दैट, of course you want to go for PhD, plus you are already in your mind that you want that people will recognize you as a good researcher in that field. लेकिन ये PhD के दौरान एक sort of preliminary होता है, क्योंकि बहुत कम ऐसा होता है PhD के दौरान आप ना बहुत बड़ी कोई इनोवेशन करें या डिस्कवरी करें. Of course it happened many times, मैं ये नहीं कर रहा. अब अभी देखें नेचर साइंस के जो पेपर आते हैं, बहुत से पेपर उनमें से ऐसे हैं जो PhD के स्टूडेंट्स में फर्स्ट या सेकंड डॉक्टर होते हैं. तो PhD के स्टूडेंट of course they do inventions and they create new things in technology and everything. लेकिन मैं जनरल एक बात करूँ, आमतौर पे पीएचडी के बाद ये चीजें होती हैं, बट स्टिल ऑफ कोर्स अगर आपने पीएचडी में अच्छा काम किया, पेपर अच्छे प्रोड्यूस किए हैं, एंड यू हैव गुड नंबर ऑफ पेपर आल्सो, ऑफ कोर्स पीपल विद इन द सेम फील्ड, अगर स्पेशली वो नया फील्ड है, जैसे मैंने बात की कोविड है, इस तरह के बर्निंग टॉपिक हैं, एनवायरनमेंट के टॉपिक है, कैंसर है, डायबिटीज है और अल्जाइमर है, या इस तरह के और कोई भी टॉपिक्स हैं. दूसरी साइंसेस में भी, फिजिक्स में बहुत ज़्यादा आजकल बात हो रही है कोल्ड फ्यूजन की. तो मे बी यू हर्ड के रिसेंटली एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है यूरोपियन, लेट्स से यूनाइटेड नेशन बेसिकली उसको सपोर्ट करी है. ऑलमोस्ट 21 या 23 बिलियन डॉलर मिले हैं तो फ्रांस उसको स्टार्ट करे, कोल्ड फ्यूजन या आर्टिफिशियल सन है उस प्रोजेक्ट का नाम. तो इस तरह से चीज़ें होती है. जाहिर है जो लोग उसमें काम करेंगे या कर रहे हैं, they will become famous very quickly, उनको बहुत जल्दी लोग जानेंगे, क्योंकि एक तरह का ना एक हॉट टॉपिक है सर्टेन फील्ड में, एक लेट्स से स्पेसिफाइड फील्ड में इट्स अ वेरी हॉट टॉपिक. तो इस तरह से वट एवर फील्ड, ठीक है, तो जो इस तरह की हॉट फील्ड है आप उसमें बहुत जल्दी रिकग्निशन हासिल कर लेते हैं. या कोई एवरेज फील्ड भी है ना रिसर्च के, बट यू डू अ गुड रिसर्च, यू फाइंड you do something new, something let's say very touching to the people, the scientific community, I mean, तो of course आपको within no time you get recognition. लेकिन ज़्यादा recognition PhD के बाद में start होना शुरू होती है when you do postdoc and especially when you start your own independent career, ठीक है. तो of course ये associated है उस वाई के साथ कि आपको recognition मिलती है wherever you do research, or after that PhD research you start your own independent research career as a professor or let's say research leader and all those things. Of course people recognize you. तो ये बहुत बड़ा ना एक वाई का आंसर है, कि एक बहुत बड़ी प्लस पॉइंट है लेट्स से फॉर दोज पीपल जो ये तो जा रहे हैं कि पीएचडी करना चाह रहे हैं, लेकिन दे आर नॉट एग्जैक्टली श्योर कि वाई में क्या क्या चीजें आएंगी. तो ये भी एक आपको बता दिया कि आपकी रिकग्निशन होती है दुनिया में. पीपल रिकग्नाइज यू, पीपल रिस्पेक्ट यू, पीपल टेक यू एज अ लीडर लेट्स से सॉर्ट ऑफ. प्लस ऑफ कोर्स ये कॉम्प्लीमेंट्री चीज़ें जो मैं बताने लगा हूँ एग्जैक्टली उसका पर्पस नहीं है, ये कॉम्प्लीमेंट्री चीज़ें. जैसे मैं जब पीएचडी करा तो ऑफ कोर्स आई ट्रैवल मोर देन 20-25 कंट्रीज ड्यूरिंग माय पीएचडी. तो मुझे सफ़र करने का मौका मिला. ज़ाहिर आप जब सफ़र करते हैं तो आप दुनिया को एक्सप्लोर करते हैं. मैं बहुत सी लैब्स में गया, बहुत सी कंट्रीज़ में गया, यूनिवर्सिटीज़ विजिट की, लोगों को मिला,
جو اس فیلڈ میں میرے فیلڈ میں فیمس لوگ تھے تقریباً میں اس وقت تک میں پی ایچ ڈی کے دوران جو ٹاپ 10 پیپل تھے آلموسٹ میں سب کو مل چکا تھا پی ایچ ڈی کے دوران مختلف کنٹریز میں. ایون سم پیپل came to my country where I was doing PhD in Netherlands for some conferences or some meeting or something like that. Or when I was traveling to other country for conferences or even my internships, experiment and all those things. تو میں نے بہت سے لوگوں کی لیبوں میں بھی کام کیا پلس ان سے ملا بھی ہوا. تو یہ بھی آپ کو ایک وائی میں مل جاتا ہے کہ اب کیوں کر کہ اس میں آپ کو بینیفٹ کیا ملے گا کہ آف کورس جن لوگوں کو سیر سپاٹے کا شوق ہے سفر کا شوق ہے وہ they can explore the world. بہت جگہوں پہ آپ ایکسپلور کر سکتے ہو چیزوں دنیا کے مختلف کنٹریز میں مختلف سٹیز میں مختلف یونیورسٹیز میں نے بول دیے مختلف پروفیسر ریسرچ لیب یہ سارا کچھ پلس آف کورس ڈفرینٹ کلچر آپ جس کنٹری میں جائیں گے ایک یونیک کلچر ہے کسٹم کاسٹیومز ہیں جسے کہتے ہیں ہیبٹس ہیں کھانے پینے کی یا واٹ ایور ان جنرل. پھر آپ نیچر کی بیوٹی دیکھتے ہیں جیسے وہ لوگ جو سوئٹزرلینڈ میں گئے ہوئے ہیں یا ایون اسکینڈینیویا میں گئے ہوئے ہیں ناروے میں سویڈن یا ڈینمارک میں گئے ہیں. تو اس طرح سے جرمنی میں ہے جرمنی از بیوٹیفل پلیس آلسو. اٹلی اسپین بہت خوبصورت جگہ ہیں جیسے یو ایس اے ہے. ایون آئی ہیپن ٹو وینٹ ٹو آسٹریلیا ایون آئی ہیپن ٹو وینٹ ٹو 2 or 3 آئیلینڈ ویری اسمال آئیلینڈ آف دا ورلڈ آلسو جو بہت پیارے آئیلینڈ ہیں. اس طرح سے آپ کو بہت سی چیزیں ایکسپلور کرنے کا موقع ملتا ہے اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کام کریں. تو یہ بھی اس وائی میں آئے. تو آف کورس میں نے جیسے بولا اٹس ناٹ دا مین پرپز یہ کمپلیمنٹری چیز ہے. کمپلیمنٹری کا مطلب ہے آپ کو سائڈ ڈش کے طور پہ مل جاتی ہے فری میں لیکن یہ مین پرپز نہیں ہوتا لیکن اسٹل یہ وائی میں ہڈن میں وائی میں آ جاتا ہے. ایک اور بہت بڑی چیز ہے وائی میں میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ عام طور پہ نا جب پی ایچ ڈی کرتے ہیں ایون اف لیٹس سے یو آر ناٹ اے سنگل پرسن تو آپ شروع میں نا اکیلے ہی جا کے رہتے ہیں. آفٹر سم ٹائم یو آسک یور پارٹنر ٹو کمپنی یو دیئر. تو اگر آپ یا آپ نے پی ایچ ڈی موسٹلی الون کی ہے جیسے بہت سے لوگ کرتے ہیں اکیلے ہی 4-5 سال کا وہ جرنی طے کرتے ہیں. تو آپ کو نا ایک تو اکیلے رہ کے کیونکہ when you live for some time alone or let's say when you give yourself time آپ کو نا تھنکنگ کی ایبلٹی آپ میں پیدا ہوتی ہے تھنکنگ اور سارا کچھ کیونکہ آپ کا سارا 8 سے 10 گھنٹے کام 8 سے 10 گھنٹے آپ کا دن میں لیب میں ہی گزر رہے ہوتے ہیں. تو جب وین یو گیٹ بیک ٹو یور ہوم لیٹس ان دی ایوننگ آپ ڈنر کرتے ہیں تو موسٹلی وہی چیزیں آپ کے دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں. تو آپ کو ایک نا انڈیپینڈنٹ تھنکر کے طور پہ بھی ڈیولپ ہونے کا نا ایک موقع ملتا ہے. تو یہ فائدہ میرے نزدیک ایک پرپز ہے اس کا کہ زیادہ اچھا کہ آپ اکیلے ہٹ کے نا اپنی روٹین سے یا لوگوں سے ہٹ کے کچھ عرصے کے لیے ایون پاکستان میں بھی جو لوگ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور اپنے شہر میں کر رہے ہیں تو میرا ان کو یہ ہے مشورہ کہ تھوڑا سا نا ہٹ کے بھی رہیں الگ ہو کے تھوڑا سا ٹائم اپنے آپ کو دیں تاکہ آپ میں تھنکنگ ایبلٹی پیدا ہو. کیونکہ پی ایچ ڈی کا بہت زیادہ تعلق پی ایچ ڈی کے کام کا نا میرے نزدیک یہ بھی ہے کہ آپ میں انڈیپینڈنٹ تھنکنگ ایبلٹی کریٹ کرنا کہ آپ کے پاس ڈیٹا ہے آپ نے سب کو مرج کر کے سوچنا ہے اس کے بارے میں کہ ہاؤ آئی ٹیک اٹ ٹو دی فردر ٹو نیکسٹ اسٹیپ لیٹس سے with my own جو بھی آپ کی تھنکنگ ہے اچھی ہے بری ہے وٹ ایور ابھی اس کی بات نہیں ہو رہی. ظاہر ہے اگر آپ کی تھنکنگ اتنی سولڈ نہیں ہے تو اس کو کرنے کے بعد ہی آپ کو پتہ لگے گا کہ آپ کی وہ جو تھنکنگ سے جو کنکلوژن نکالا ہے یا جو بھی آپ نے آؤٹ کم نکالی ہے وہ ریلیونٹ ہے ارریلیونٹ ہے یا پیپل اس کو ٹوٹلی گاربیج میں پھینک دیتے ہیں یا اس کی کوئی اسٹینڈنگ ہے یا وٹ ایور. ٹھیک ہے تو اس طرح سے تو یہ سارا کچھ نا اس وائی میں آ جاتا ہے. آف کورس میں نے آپ کو اتنی چیزیں بتا دی ہیں وائی میں اور یہ ساری بہت انٹرسٹنگ ہیں اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو بھی ماسٹرس کر رہے ہیں ایم فل کر رہے ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم وہ بھی سوچ رہے ہیں they are let's say in a phase where they are thinking whether to go towards PhD or not. میں بولوں گا پی ایچ ایک بہت ایکسائٹنگ لائف کی جرنی ہے 4 سال کا جو سفر ہے پی ایچ ڈی کا ایکسائٹنگ پارٹ ہے اس کا. جن کو شوق ہے تھوڑا سا کہ وہ ایکسپلور کریں نالج کو بھی چیزوں کو بھی علم کو ریسرچ کو سارا کچھ کو تو اسپورٹس میں ریکمینڈ کروں گا پی ایچ ڈی ضرور کریں. ٹھیک ہے اچھی جگہ سے کریں جہاں پہ آپ واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو آپ کو وہ چیزیں ملیں ایکسپلور کرنے کے لیے. کچھ لوگ نا بہت جلدی کرتے ہیں پی ایچ ڈی. میں نے دیکھا پاکستان میں نا کچھ لوگ ہیسٹی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ایم فل کیا تو اگلے دن ہی پی ایچ ڈی اسٹارٹ ہو جائے یا کچھ لوگ ایون ایم فل کے ہاف پورشن میں ہوتے ہیں اینڈ دے وانٹ کہ ان کو اگلے سال ابھی سے پی ایچ ڈی مل جائے اگلے سال کے لیے. یہ کچھ چیزیں نا ٹائم کے ساتھ آتی ہیں تو ہیسٹی ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ زیادہ اچھا آپ سوچ کے پلان کر کے پی ایچ ڈی کریں. اگر پاس بھی آئے تھے نا 1-2 سال کا نو نیڈ ٹو وری آپ جاب کرتے ہیں ساتھ ساتھ اینڈ کیپ مین وائل کیپ آن تھنکنگ. میرا یہ خیال ہے آپ کو جب شیور ہو نا 100% کا پی ایچ ڈی کریں. میں بہت سے لوگوں کو جاتا ہوں پاکستان میں اسپیشلی جو پاکستان کے باہر پی ایچ ڈی کریں ٹو بی ویری آنیسٹ بہت سے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ہم کیوں پی ایچ ڈی کریں. زیادہ ان کا صرف ایک ہے جو میں نے وائی میں نہیں بولا وہ ہے کہ جاب مل جائے گی ہمیں یا اسٹیبل جاب مل جائے گی ہمیں اور باقی جو میں نے چیزیں بتائی شاید ان میں سے ان کا کوئی اور پرپز نہیں ہوتا. دیکھیں بھی برا پرپز نہیں ہے کہ آپ پی ایچ ڈی کی بیس پہ یا پی ایچ ڈی کر کے اپنا کریئر بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں برا پرپز نہیں ہے لیکن باقی چیزیں بھی دھیان میں رکھیں. پلس اصل جو پی ایچ ڈی کا مقصد میں نے بتایا تھا اسٹارٹ میں وہ آپ کو کبھی بھولنا نہ پائے کہ پی ایچ ڈی جب کریں گے تو آپ کیا اسیوم کرتے ہیں آپ کو یہ بنائے گی کیا.
आपको जॉब तो मिल जाएगी, जैसे मैंने बोला, इट वॉन्ट बी डिफिकल्ट टू फाइंड अ जॉब इवन आउटसाइड पाकिस्तान। लेकिन क्या असल पीएचडी का मकसद आपको जॉब दिलवाना था, या पीएचडी का असल पर्पस कुछ और था? और ऐसा ना हो कि आप उस पर्पस, असल पर्पस उसको खो दें और बाकी 2-3 चीजें जो उनका मेन पर्पस नहीं था वो आ गई। इसका थोड़ा सा ध्यान रखें। और मैंने हरी का रेफरेंस इसलिए कहा कि आप जल्दी में होते हैं, आप कहते हैं फौरन मुझे पीएचडी मिल जाए, और आप किसी यूनिवर्सिटी में, लोकल यूनिवर्सिटी या फॉरेन यूनिवर्सिटी में चले गए जिसकी बहुत अच्छी रैंकिंग नहीं है, या इवन आप किसी ऐसे प्रोफेसर के पास चले गए जो इतना एस्टेब्लिश नहीं है उस फील्ड में, तो समटाइम इट्स नॉट वेरी गुड फॉर योर फ्यूचर करियर आल्सो। कि आप पीएचडी तो कर लेंगे, लेकिन आप वो चीजें जो आप डिजर्व करते हैं सीखना, वो आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी सीखने की। तो इसको ना बहुत जल्दी ना करें इसको डिसाइड करने में। आराम से जब आप एमफिल कर रहे हैं, उसके लास्ट ईयर में या लास्ट फेज में सोचें, इवन एमफिल के बाद भी सोचें, देखें 1-2 साल 1.5 साल जॉब करके देखें, फिर आप देखें कि वेदर यू स्टिल हैव दैट क्या कहते हैं डिवोशन है आपकी, इंटरेस्ट है आपकी अभी पीएचडी में, इंटेंशन है आपकी। अगर आपको फिर भी फील होता है कि यू स्टिल हैव your heart is burning to do PhD, of course then pursue for that। सिर्फ सिस्टम फैशन की वजह से, या सारे लोग कर रहे हैं, या मेरे दोस्त कर रहे हैं, या मेरी फैमिली ने किया हुआ, मेरे बहन भाइयों ने किया हुआ, इस वजह से सिर्फ ना करें। अपना देखें आपकी इंटरेस्ट क्या है किस वजह से है। तो अगर आपकी मोस्टली जो मैंने चीजें बताई वाई में मोस्टली वो 70-80% भी आ रही है, तो ऑफ कोर्स देन यू कैन गो फॉर दैट। ठीक है, और प्लस अपना इंटरेस्ट भी देखें किस फील्ड में आप करना चाह रहे हैं। ऑफ कोर्स यू कैन टेक एनी प्रोजेक्ट इन योर फील्ड। आप जिस भी फील्ड में आप उसके अंदर कोई भी प्रोजेक्ट ले सकते हैं। और मैं इसके भी खिलाफ हूँ जो लोग कहते हैं कि आप उसी में लें जो आपने ऑलरेडी किया है। मैं तो कहता हूँ बल्कि आपको डिफरेंट प्रोजेक्ट करना चाहिए। एमफिल का प्रोजेक्ट मास्टर से डिफरेंट हो, या पीएस जो आपने 4 साल का बैचलर किया, ऐसे पीएचडी का प्रोजेक्ट आपके एमफिल से या मास्टर से डिफरेंट हो, ताकि आप अपने आप को चैलेंज कर सकें कि मैं नई चीज भी कर सकता हूँ। और नया इल्म, जाहिर आप नया कोई प्रोजेक्ट करेंगे उसके लिए आपको नए तरीके से स्टार्ट करना पड़ेगा। यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द बिगनिंग। आपको सीखनी पड़ेंगी उन्हीं चीजों को। इन दी एंड क्या होगा, आपके अंदर मल्टी स्किल्स पैदा हो जाएंगी, ज्यादा स्किल्स पैदा हो जाएंगी, ज्यादा चीजों को आपको पता होगा, आपको ज्यादा गाड़ियां चलाना आ जाएंगी। इस तरह से कह रहे हैं, यू नो मोर थिंग्स। जाहिर है आप जितना ज्यादा जानेंगे मार्केट में, फिर आपकी वैल्यू बाकी लोगों से ज्यादा होगी, नॉट इन टर्म्स ऑफ जॉब बट आल्सो इन टर्म्स ऑफ टू रिकॉग्नाइज यू एज अ रिसर्चर, एज अ पर्सन, एज अ स्किलफुल गाय। ठीक है, ये सारा कुछ है। तो ये सारा कुछ डिटेल है उस वाइड। अब हमारे पास ना 15-16 मिनट है, तो आई थिंक लास्ट इसका पार्ट है हाउ का, कि हाउ टू, अच्छा हाउ में कई चीजें आ जाती हैं। क्या, हाउ टू परसीव, हाउ टू टेक टेक पीएचडी। ठीक है, तो मैंने ना शुरू में क्योंकि डिस्कस कर ली हैं चीजें, तो मैं दोबारा इस पे नहीं आऊंगा। मैं हाउ में सिर्फ आऊंगा कि पीएचडी को करना कैसे है, ये कैसे आप परस्यू कर सकते हैं। देखिए, पीएचडी करने के लिए सबसे पहले तो आपको फंडिंग चाहिए। देयर शुड बी समवन हु कैन फंड यू, एंड देन लेट्स से इन रफ वे they can hire you, and then you can do PhD। लेकिन कुछ और भी चीजें हैं हाउ में शामिल हैं जो पीएचडी के रेफरेंस से। यू नीड टू नो दैम, यू नीड टू प्रैक्टिस दैम, यू नीड टू लर्न दैम। ठीक है, वो सारा कुछ आपको आना चाहिए। पहला तो यही है ऑफ कोर्स कि आपने ये डिसाइड करना है पीएचडी करने से पहले या करने के लिए कि आपने किस प्रोफेसर के पास जाना है। इसको ऐसे लें कि आपने किस प्रोफेसर के पास जाना है। अब प्रोफेसर का लिंक एक इदारे से होगा, इदारे का मतलब यूनिवर्सिटी से होगा या रिसर्च के इदारे से होगा। जैसे मैक्स प्लांक है जो जर्मनी में, वो एक रिसर्च का इदारा, वो यूनिवर्सिटी नहीं है। लेकिन मैक्स प्लांक में जो लोग पीएचडी करते हैं उनको डिग्री एसोसिएटेड यूनिवर्सिटी देती है। मैक्स प्लांक डिग्री अवार्डिंग इंस्टीट्यूशन नहीं है, लेकिन वो रिसर्च का एक इदारा है, बहुत बड़ा इदारा है। There are more than 80 Max Planck in Germany, and I was happened to be a postdoc in one of Max Planck। ठीक है, तो ये सबसे पहले आपने डिसाइड करना है कि आपने कहाँ जाके पीएचडी करनी है। यूनिवर्सिटी डिसाइड करनी है और प्रोफेसर डिसाइड करना है। कुछ लोगों को शौक होता है कि लेट्स से मैंने अमेरिका जाना या कनाडा जाके पीएचडी करनी है। कोर्स आप कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं, कोई बुराई नहीं है। कुछ लोग इसको इस तरीके से करते हैं कि दे चूज द कंट्री एंड देन दे गो फॉर द रिलेटेड थिंग्स। कुछ लोग होते हैं जो ये कहते हैं कि नहीं, आई डोंट केयर अबाउट द कंट्री, मुझे नहीं पता, लेकिन एक प्रोफेसर है या ये टॉप 10 प्रोफेसर है या फलाना प्रोफेसर जिसने नोबेल प्राइज लिए, तो मैंने उसके पास जाके पीएचडी करी। तो आप ये भी कर सकते हैं। दिस इज आल्सो गुड कि आप कंट्री को सेलेक्ट कर लें जो टॉप कंट्रीज है, डेवलप कंट्रीज हैं दुनिया के टेक्नोलॉजी में, साइंस में। जैसे ऑलमोस्ट ऑल नॉर्थ पार्ट जो यूरोप का है, ईस्ट वेस्ट और नॉर्थ पार्ट है सारा यूरोप का। स्कैंडिनेविया उसमें आ जाता है, जर्मनी, हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, फ्रांस, इटली, स्पेन, ये सारे आ जाएंगे। ठीक है, फिर स्कैंडिनेविया को ले लें, नॉर्वे, डेनमार्क, स्वीडन, फिनलैंड, ये सारे आ जाएंगे। तो ऑफ कोर्स ये सारे कंट्री बहुत डेवलप हैं टेक्नोलॉजिकली, and they have also money funds for the to facilitate the PhD project।
तो एक ये तरीका है, जैसे मैंने बोला आपको ना, कि आप कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं या आप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे बहुत से लोगों को शौक होता है कि मैं MIT से जाके PhD करूँ या ऑक्सफोर्ड या कैम्ब्रिज से जाके PhD करूँ। सिंगापुर में भी 1-2 यूनिवर्सिटी हैं, जापान में 3-4 यूनिवर्सिटी हैं, चाइना में है जो टॉप 100 रैंकिंग में आती है। इस तरह से यूरोप में बहुत ज़्यादा इदारे हैं जिनसे आप PhD कर सकते हैं। तो ये एक तरीका है कि आप या तो कंट्री सेलेक्ट कर लिया या आपने यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर ली। तीसरा है जो मैंने आपको पहले बताया, यू कैन आल्सो सेलेक्ट अ प्रोफेसर कि जो जिसने नोबेल प्राइज लिया हो या जिसकी रिकॉग्निशन हो उस फील्ड में, आप उसके पास भी जाके PhD कर सकते हैं। एक और तरीका जो था वो है टॉपिक का, कि आप टॉपिक को देखते हो, आपका जो भी फील्ड है। जैसे मैं बैक कह रहा हूँ ना आजकल के रेफरेंस से, if you think let's say you want to do a PhD on something related to COVID, तो देन फिर आप सर्च करेंगे कोविड से रिलेटेड कौन सी जगह है जहाँ पे सबसे ज्यादा काम हो रहा है। लेट्स से आप जब सर्च करते हैं तो ये आपको पता लगता है कि कोविड में सबसे ज्यादा रिसर्च लेट्स से फॉर इंस्टेंस तुर्की में हो रही है। देन देयर इज नो हार्म इन गोइंग टू तुर्की टू डू योर PhD, even if university or country is not superlative, university is not in top 100 ranking, still doesn't matter। आपने एक ऐसे फील्ड में एंटर हो रहे हैं जो कि बर्निंग या हॉट फील्ड है, तो वो फील्ड आपको खुद से ना रिकॉग्नाइज करवा देगा दुनिया में। फिर यूनिवर्सिटी, इलाका या मुल्क या जगह या प्रोफेसर इतना मैटर नहीं करती। ठीक है, तो ये सारा कुछ है। हाउ स्टार्ट में आपने सेलेक्ट कैसे करनी है जगह के बारे में, जगह को सेलेक्ट कैसे करना। अच्छा जी, उसके बाद है आपने अपने आप को भी तो प्रिपेयर करना ना, कि आप अब करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो आपने अपने आप को प्रिपेयर करना है कि हाउ यू कैन एंटर इनटू द लूप, इनटू द स्ट्रीम अरीना में कैसे एंटर होंगे। ठीक है, आप ये तो नहीं है कि आप सिर्फ सोच रहे हैं मास्टर्स के बाद या इवन BS के बाद मैं करूंगा या करूंगी, और ऐसे तो नहीं उड़ के आ जाएगी PhD के आपको। आपने अपने आप को प्रिपेयर करना है, प्लान करना है पूरा। कोर्स इस पे किसी वक्त में ना नेक्स्ट पूरा सेशन कर लेंगे, हाउ यू प्रिपेयर योरसेल्फ टू गेट अ PhD स्कॉलरशिप कह लें, फंडिंग कह लें, पोजीशन कह लें, कोई भी वर्ड इसको दे दें। तो आपने अपने आप को प्रिपेयर करना है ऑलमोस्ट इन ऑल मीन्स, कि आपकी डिग्री हो, जो भी लास्ट डिग्री आपकी 18 साल की एजुकेशन आपकी हो, और आपका CGPA अच्छा हो, 3.5 कम से कम हो। ऑफ कोर्स 3 CGPA से भी आप जा सकते हैं, लेकिन फिर कम्पिटिटिव स्कॉलरशिप के लिए इट वोंट बी सो इजी फॉर यू। मैं अभी भी इसको इम्पॉसिबल नहीं कह रहा, डिफिकल्ट होगा, लेकिन नामुमकिन फिर भी नहीं होता। तो कोशिश करें जो लोग करना चाह रहे हैं कि if they can get close to 3.5 or 3.5 plus let's say CGPA in their last degree। ठीक है, एक्सेप्शन है कुछ सब्जेक्ट्स की, बट स्पेशली इन साइंसेज और रिलेटेड फील्ड इतना कम से कम होना चाहिए। मैथमेटिक्स में इवन 3.89 होना चाहिए, फिजिक्स और मैथमेटिक्स में, तो प्योर साइंटिफिक फील्ड है, थ्योरेटिकल फील्ड ऐसे कह रहे हैं। तो ये आपने प्रिपेयर करना है, प्लस आपकी कुछ प्रिलिमिनरी रिसर्च स्किल्स होनी चाहिए जिस भी फील्ड में आप जा रहे हैं PhD में। ऐसा नहीं होना चाहिए आप एक फील्ड में एंटर हो रहे हैं और यू हैव जीरो नॉलेज और जीरो थिंग्स विद रिस्पेक्ट टू एक्सपेरिमेंटल स्किल ऑफ दैट फील्ड, इवन नॉलेज आल्सो। आपको थोड़ा सा इल्म भी हो उसका, आपने कोर्स वर्क किया हो, पढ़ा हो, आपकी ऑलरेडी एक इंटरेस्ट डेवलप हो गई हो। लेट्स से अगर किसी की, मैं केमिस्ट्री की थोड़ी सी बात करता हूँ, किसी की स्किल्स डेवलप है या इंटरेस्ट है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, कोशिश करें ऑर्गेनिक को ही लेके आगे चले। ऑर्गेनिक में बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट हैं जो आप अभी भी परस्यू कर सकते हैं कि डू योर PhD। इस तरह से इनऑर्गेनिक है, फिजिकल केमिस्ट्री है, या बाकी जो फील्ड है साइंसेज के, फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, बायोलॉजिकल लाइफ साइंसेज है, या सोशल साइंसेज है, बिहेवियरल साइंसेज है, साइकोलॉजी है, फिलोसफी है, व्हाटएवर, पॉलिटिकल साइंस, पता नहीं क्या कितने फील्ड बन गए, लिटरेचर है इवन। ठीक है, तो आपकी स्ट्रेंथ जो बनी है ना उसी पे आप बिल्ड करें, स्ट्रेंथ और इंटरेस्ट पे बिल्ड करें अपने आप को। तो ये भी उसकी प्रिपरेशन में आ जाता है कि आपकी ऑलरेडी यू हैव द नो हाउ। फिर एक और है, ये मैं बात कर रहा हूँ भी एंटर होने से पहले, कि हाउ यू आर गोइंग टू एंटर इनटू द PhD अरीना। लेट्स से फिर अरीना में एंटर होने के बाद कुछ चीजें तो भी मैं बात कर रहा हूँ उससे पहले की, कि हाउ यू प्रिपेयर योरसेल्फ। ठीक है, टू डू PhD। तो उसके अलावा आपकी इंग्लिश की स्किल है, आप पाकिस्तान से बाहर कहीं भी जा रहे हैं, ऑफ कोर्स यू नीड टू हैव अ गुड इंग्लिश। सारी जो जिससे आप आज से टोफल करते हैं ना, तो 4 एग्जाम आपको देने पड़ते हैं, रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग एंड स्पीकिंग के। एग्जैक्टली ऐसी है आपकी ये स्किल्स होनी चाहिए, नहीं है तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं साथ साथ, इतना डिफिकल्ट नहीं है। पाकिस्तान में मोस्टली जो हायर एजुकेशन के इदारे हैं जहाँ पे मास्टर्स ये चीजें होती है, वहाँ पे इंग्लिश ही है मीडियम इंस्ट्रक्शन मोस्टली, दैट्स इट। तो आपके पास एक चांस होता है उसी दौरान ही, यू कैन डेवलप योर हैबिट ऑफ लिसनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी, देन ऑफ कोर्स यू कैन कम्युनिकेट विद द प्रोफेसर, विद पीपल अराउंड यू आल्सो इन इंग्लिश। तो आपकी दो चीजें तो लिसनिंग एंड स्पीकिंग डेवलप हो जाती है। राइटिंग में आपने ऑलरेडी BS भी जो किया है वो भी आपने इंग्लिश में एग्जाम दिया है, तो थोड़ा सा, या इंग्लिश आपने पढ़ी हुई है मैट्रिक में वैसे इवन पहले भी से, तो वो ऑलरेडी आपकी स्किल्स डेवलप कर देता है कि आप लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं उसको, इंग्लिश को सारा कुछ। तो इस तरह से आप ऐसा, प्लस ऑफ कोर्स यू कैन प्रैक्टिस, आप GRE या TOEFL की इस तरह की बुक्स लेके ना
प्रिपेयर कर सकते हैं अपने आप को, प्रैक्टिस कर सकते हैं एट योर होम टू इंग्लिश की स्किल डेवलप करने के लिए, चाहे वो इन चारों में से कोई भी है, रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग में से कोई भी स्किल है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ये भी इसकी प्रिपरेशन में आ जाएगा। प्लस है कि हाउ यू टॉक टू प्रोफेसर, आप अपनी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर रहे हो, पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, या प्रोफेसर को डायरेक्ट अप्रोच कर रहे हो किसी को, तो हाउ डू यू नो हाउ टू टॉक टू अ पर्सन, आपने उसके बाद कैसे करनी है। अगर आपने ईमेल भी करनी है तो इंग्लिश में करनी है, या सम लेट्स से इफ यू हैव अप्लाइड एट समवेयर फॉर अ फंड फॉर अ पोजीशन, वो आपका इंटरव्यू करना चाहते हैं, तो यू शुड प्रिपेयर योरसेल्फ हाउ टू डू अ गुड इंटरव्यू, गुड इफेक्टिव स्ट्रॉन्ग इंटरव्यू, कि वो आपको, मैंने स्टार्ट में बोला था कि अगर आप सीजीपीए थोड़ा सा कम भी है ना, कुछ स्किल्स हैं जो ना कंपनसेट कर देती हैं आपको। उसमें एक स्किल ये भी है कि अगर आप अच्छा बोल सकते हैं, अच्छा प्रेजेंट कर सकते हैं, तो तकरीबन आपका 2-3 सीजीपीए का गैप है उसको कवर कर लेता है। एक और चीज इसके अलावा वो है आपका प्रायर रिसर्च एक्सपीरियंस का। कोशिश करें एमफिल में जरूर रिसर्च करें, जो भी लोग साइंसेस के हैं या रिलेटेड फील्ड के, एमफिल में जरूर रिसर्च प्रोजेक्ट लें। इवन बीएस में भी कोशिश करें, अगर लास्ट ईयर में आपको प्रोजेक्ट मिलता है रिसर्च करने का, छोटा सा जैसा भी प्रोजेक्ट पर्सन मिलता है, जरूर करें, ताकि वो आप कम से कम वो प्रोजेक्ट आपने बहुत सक्सेसफुल नहीं भी किया होगा ना, या आपका वो बहुत कोई बड़े फील्ड में नहीं है, कोई हाईलाइटेड बर्निंग टॉपिक नहीं है, स्टिल वो कम से कम आपको ये रिप्रेजेंट करेगा कि आपने ऑलरेडी यू हैव बीन इंडल्ज इन डूइंग अ रिसर्च प्रोजेक्ट। तो आप बिल्कुल कहते हैं ना, बिल्कुल फारग नहीं हो आप, आपने कुछ यू नो लिटिल बिट अबाउट द रिसर्च। और एमफिल में तो जरूर करें। मुझे नहीं पता आज भी, आजकल भी शायद कुछ लोग, क्योंकि मुझे कुछ स्टूडेंट बताते हैं कि उनकी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर आर आस्किंग देम नॉट टू डू अ प्रोजेक्ट एंड ऑल दोस थिंग्स। और अभी नई पॉलिसी आ गई एजुकेशन की हमारी, एग्जैक्टली डोंट नो हाउ दे विल टेक इट। तो जाहिर है वो रिसर्च का कल्चर थोड़ा सा कम होने का डर है या खर्चा है। तो कोशिश करें रिसर्च के साथ इन्वॉल्व रहें प्रायर टू पीएचडी। तो ये आपकी स्किल्स हैं जो आपने पहले से डेवलप की है। मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे पाकिस्तान में वो सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो मौजूद है, कम से कम आपको वो ऑपरेट करना थोड़ा सा, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है उनका जो डाटा आता है उनको आपको पढ़ना आना चाहिए, इंटरप्रेट करना आना चाहिए, और जरूर आना चाहिए, क्योंकि आप जो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, तो द प्रोफेसर कैन आस्क यू क्वेश्चन रिलेटेड टू योर प्रीवियस प्रोजेक्ट। आपको बताना आना चाहिए, यू शुड नो व्हाट यू हैव डन। आपको अच्छी तरह से, उससे बाहर से चीजों का ना भी पता हो, लेकिन जो भी आपने मास्टर के थीसिस में लिखा हुआ ना, एमफिल के थीसिस में, यू शुड नो ईच एंड एवरीथिंग इनसाइड योर थीसिस। आप पूरी दुनिया को तो नहीं जान सकते, लेकिन जो थीसिस आपने 100-150 पेजेस का लिखा है, कोशिश करें उसकी मोर लेस हर चीज आपको आती है। आप बार बार पढ़ें, देखें कौन सी चीज है, कौन सा ऐसा काम है जो आपने किया लेकिन आपको अंडरस्टैंडिंग है, आप डेवलप कर सकते हैं अंडरस्टैंडिंग स्किल और सारा, जो आपको जरूर आनी चाहिए। ये बहुत मैटर करता है पीएचडी पोजीशन। फिर मैंने साथ साथ बता दिया आपको। अच्छा, उसके अलावा आपको समटाइम यू नीड टू हैव अ शॉर्ट प्रपोजल, one page, even less than a one page proposal, very short proposal about what you are going to do in your PhD, कि आप क्या करना चाह रहे हैं PhD, प्रपोज क्या करें प्रोफेसर को कि आप क्या करना चाह रहे हैं उसके साथ। फिर मोटिवेशन लेटर है, ये एसओपी भी इसको बोलते हैं, सीवी कैसे बनानी है अपनी। और जैसे मैंने बोला, हाउ यू प्रेजेंट योरसेल्फ, कि आपका इंटरव्यू हो रहा है, आप कैसे प्रेजेंट करेंगे अपने आप को, प्रोजेक्ट को कैसे प्रेजेंट करेंगे जो आपने प्रपोज बनाया है, या इवन प्रीवियस प्रोजेक्ट। तो ये सारी प्रिपरेशन है उसकी। प्लस ऑफ कोर्स इंग्लिश की, आपकी इंग्लिश का एक्सेंट अच्छा हो, रीजनेबल हो एक्सेंट। जाहिर है हम पाकिस्तानी, तुम्हारा एक टिपिकल एक्सेंट है पाकिस्तानी इंडियन का, बट इट शुड बी स्टिल रीजनेबल दैट द पर्सन हु इज लिसनिंग टू यू, he or she can still understand easily you। उसको बार बार आपको कहना ना पड़े कि what, या लिसनिंग, आपकी जो लिसनिंग स्किल है उसमें आपको ना किसी को कहना पड़े। तो आप प्रोफेसर को सुन रहे हैं तो आपको उसको ये ना कहना पड़े सॉरी आई डोंट अंडरस्टैंड यू। तो आपको लिसनिंग भी अपनी डेवलप करनी पड़ेगी। उसका एक बहुत आसान तरीका है, अपना इंग्लिश के जो चैनल है न्यूज, मैं 3-4 चैनल्स को ना बहुत ज्यादा रिकमेंड करता हूँ इंग्लिश लिसनिंग के लिए। ऑफ कोर्स अब तो यूट्यूब आ गया, यू कैन आप कोई भी स्किल डेवलप कर सकते हैं आसानी से, लेकिन इन जनरल एक बीबीसी है, एक सीएनएन है, एक आरटी है जो कि रशिया टुडे है, इंग्लिश में चैनल है रशिया का, और एक ये जो कतर का है अल जजीरा। ये 4 चैनल को कोशिश करें आधा आधा घंटा दिन में निकालना, 2 घंटे जरूर दें सुने, तो आपकी एक महीने के अंदर ना बहुत अच्छी लिसनिंग स्किल डेवलप हो जाएगी। वहाँ पे क्लीन इंग्लिश है, साफ इंग्लिश है, और मोस्टली व्हेन यू टॉक टू प्रोफेसर डायरेक्टली, तो ये वैसी ही इंग्लिश है, ये थोड़ी सी डिफरेंट होती है उस इंग्लिश से जो आप मूवीज या कार्टून में सुनते हैं, क्योंकि वहाँ पे एक्सेंट और स्पीड और तरह की होती है, तो अक्सर आपको ना जुमले समझ नहीं आ रहे थे। लेकिन नॉर्मल कन्वर्सेशन है, व्हेन यू टॉक लाइव टू अ प्रोफेसर, टू अ पर्सन हु इज नेटिव इंग्लिश स्पीकर, अमेरिका, कनाडा, जहाँ से भी है, इवन यूरोप से है, तो आपको तकरीबन अगर ये 3-4 चैनल जो मैं आपको बताया आप सुनते रहे ना वक्तन फवक्तन, लेट्स से फ्रॉम टाइम टू टाइम, of course you will be able to, let's say, understand them more than 90%, तो it's more than enough। लेकिन आप प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको, तो सारा कुछ ना प्रिपरेशन के बारे में बिफोर। तो अगला है इसका पार्ट आफ्टर। आफ्टर का मतलब है कि वंस यू एंटर इनटू द पीएचडी, आप दाखिल हो गए लैब में, आपको पोजीशन मिल गई, स्कॉलरशिप मिल गई, एडमिशन मिल गया, सब कुछ हो गया, एंटर हो गए,
تو اس کے بعد آپ نے اس کو پی ایچ ڈی کو کیسے چلانا ہے, ہاؤ یو, پورا ایک سفر ہے جو 4 سال کا ہوتا ہے, اس کو کیسے چلانا ہے. کیونکہ ٹائم ہو گیا, میں 1-2 کوشچن بھی لینا چاہوں گا, 44 منٹ ہو گئے ہیں, تو میں 1-2 منٹ میں اس کو فنش کرتا ہوں. تو اس ٹاپک کو نا کہ پی ایچ ڈی کو کیسے کرنا ہے ایگزیکٹلی, اس کو نا ہوپ فلی نیکسٹ ٹائم ول ٹیک اٹ, ہم اس کو نیکسٹ ٹائم لے لیں گے, کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے. میں تھوڑے سے کوشچن لے لیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو شاہد خان نے پوچھا آفٹر بی ایس پی ایچ ڈی ہو سکتی ہے. شاید میرا نہیں خیال کہ ڈائریکٹ ہو سکتی ہے. آپ جہاں پہ بھی جائیں گے نا آپ کو 1 سال کا ایم ایس ضرور کرنا پڑے گا, ایم ایس لیڈنگ پی ایچ ڈی کہتے ہیں. لیکن میں نے وہی بات کی تھی اسٹارٹ میں کہ وائی یو وانٹ ٹو ٹیک اے لیو. آپ آرام سے ایم فل کریں, ایم فل کے بعد پی ایچ ڈی کیجیے, کوئی بھاگنے کی ضرورت نہیں جلدی. آپ 28 سال میں پی ایچ ڈی کر کے, اب بہت چھوٹی ایج میں 25 سال میں کر لیں پی ایچ ڈی, 25 سال میں کر لیں یا 30 سال میں کر لیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل مقصد ہے آپ کی اسکل ڈیولپ ہو. میرا خیال ہے آپ ایم فل کر کے اپنا ایک اسٹرانگ ڈیپتھ نالج کی بنا کے اس فیلڈ میں پھر پی ایچ ڈی کلیئر کیجیے. میرا یہ مشورہ ہے, جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نوید احمد باجوہ کہتے ہیں ماشاء اللہ, تھینک یو نوید. فیصل راؤ نے پوچھا کہ پروجیکٹ لینے کے لیے کون سے پلیٹ فارم اویلیبل ہیں ادر دین ڈگری. پروجیکٹ لینے کے لیے مجھے فیصل آپ کے نا کوشچن کی نہیں سمجھ رہی, پروجیکٹ لینے کا کیا مطلب ہے؟ آئی ریئلی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. کہ پی ایچ ڈی کا پروجیکٹ کہہ رہے ہو یا آپ جنرلی کوئی اور بات کر رہے ہو؟ تو اس کو کلیئر کر دیں کوشچن کو. آپ نے کیا سوچا تھا وائی مائی پی ایچ ڈی کرتے, آپ نے کیا سوچا تھا وے میں پی ایچ ڈی کرتے ہوئے؟ مجھے نا فیصل سوری آپ کے کوشچن کی سمجھ نہیں آ رہی. کوشش کریں اس کو انگلش میں لکھنے, کبھی کبھی اردو میں پڑھنا نا مشکل ہوتا ہے انگلش الفابیٹس کے ساتھ, تو کائنڈلی اگر آپ انگلش میں لکھتے ہیں نا تو جملہ بھی پورا انگلش, تو میرے لیے نا اس کو پڑھنا شاید تھوڑا سا ایزی ہو جائے گا. تو میں دیکھتا ہوں کوئی اور کوشچن ملتا ہے, کیونکہ 45 نا وی کین ریپ اٹ اپ ناؤ. فی الحال مجھے کوئی کوشچن نظر نہیں آ رہا, ٹھیک ہے. تو آئی تھنک let me see again, there are a few questions. شروع میں کوشچن آئے تھے. اچھا کوشچن ہے, آج کل کافی سینئرز یہ بات کرتے ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں پی ایچ ڈی کا, کوز ایچ ای سی پی ایچ ڈی کے بعد جسٹ 5 سال کے لیے ٹی ٹی پی پر جاب ملتی ہے which is not secure. دیکھیں یہ نا ایک متھ ہے جس کو, یا ایک انڈرسٹینڈنگ ہے جس کو آپ کو ایک بلیو ہے, لیٹ سے ایک سوچ ہے جس کو آپ کو نا خود سے توڑنا پڑے گا. میں نے اسٹارٹ میں بھی کہا تھا کہ پی ایچ ڈی آپ کو نا ایک ریسرچر کے طور پہ آپ کی اسکل ڈیولپ کرتی ہے. پی ایچ ڈی کا اصل مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو جاب ملے, آف کورس آپ کو مل جاتی ہے جاب, ایسا نہیں ہے, لیکن اصل مقصد یہ نہیں ہے. تو یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اپنے آپ کو, آپ نے ایز اے پرسن کیسے ڈیولپ کیا ہے پی ایچ ڈی کے ساتھ ساتھ کہ آپ کو جاب مل جائے, سارا کچھ مل جائے. ہم لوگ نا تھوڑا سا اس میں کمزور ہیں, ویک ہیں, تو ہم اس لیے نا اس کو ایچ ای سی اداروں کو کر رہے تھے. میں بھی بہت سی چیزوں کے خلاف ہوں, کچھ اداروں کی, میں بھی انکلوڈنگ ایچ ای سی, لیکن ہر چیز کے خلاف نہیں ہوں. ایچ ای سی بہت اچھے کام بھی کر رہا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ. ابھی بھی دیکھیں کووڈ ہے, سارا کچھ ہے, پاکستان کی اکنامک کرائسس ہے, اس کے باوجود ایچ ای سی نے ایک کووڈ کے دوران ایک فنڈنگ انیشیٹ کی. ابھی ایچ ای سی کی پوسٹ ڈاک ایک اسکیم آئی ہوئی ہے پی ایچ ای سی کی. تو اچھے چیزوں کو بھی دیکھا کریں, دونوں طرف دیکھیں چیزوں کو, ایسا نہیں ہے کہ صرف خرابیاں ہی ہیں. اور یہ میرے خیال میں جاب کا مسئلہ ہے نا, اس کا یہ زیادہ نا پرسنل ایشو ہے رادر دین ایشو آف ایچ ای سی اور اینی تھنگ. دیکھیے ایچ ای سی کبھی گارنٹی نہیں کرتی ہے, کوئی ادارہ گارنٹی نہیں کرتا آپ یہ کریں گے آپ کو جاب مل جائے گی. یہ آپ کے اوپر, آپ نے ڈیولپ کتنا کیا اپنے آپ کو جاب کے لیے, جاب کے ٹائٹل کے لیے, کہ ہاؤ مچ یو میک یور سیلف کیپیبل ٹو گیٹ دی جاب. اور بھی چیزیں جو آپ کو ڈیولپ کرنی پڑتی ہیں, جیسے ایک انٹرویو دینے کی اسکل ہے. بہت سے لوگ جو پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں, ان کے ریسرچ پیپر بھی ہیں, سارا کچھ ہے, بٹ دے ایگزیکٹلی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ٹیک اپ این انٹرویو. انٹرویو میں پریزنٹ اپنے آپ کو کیسے کرنا ہے, بولنا کیسا ہے, اس کی تیاری کرنی پڑتی ہے. ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم ایک پی ایچ ڈی کی ڈگری لے کے نا, بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دے بیکم افلاطون, دے بیکم سپر مین, دے بیکم نوبل پرائز ونر سم تھنگ. ایسا نہیں ہے. میں نے نا 1-2 ویک پہلے کے سیشن میں بات بڑی کلیئرلی کی تھی کہ بہت بڑی غلطی ہے جو اکثر ہم لوگ کرتے ہیں, چاہے فیکلٹی والے ہیں, چاہے اسٹوڈنٹ ہے جو پی ایچ ڈی کر کے آتے ہیں, وہ اپنے آپ کو ایکسپرٹ سمجھ بیٹھتے ہیں اس فیلڈ کا. اور اس سے بڑی غلطی ہے کہ ہم نہ صرف اس فیلڈ کا, ہم اوور آل اپنے آپ کو ایکسپرٹ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہم دنیا کی کسی بھی چیز میں بات کر سکتے ہیں, جو کہ بالکل غلط کنسیپٹ ہے, بالکل رانگ میتھ ہے. اس کو توڑنا پڑے گا سب لوگوں کو. توڑیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا آپ کی ریالٹی کیا ہے. آپ ابھی بالکل بیسکس میں, بالکل جنرل اسٹارٹ میں کھڑے ہیں. You have to slowly build yourself for the next step. تو اس کوشچن کا میں یہی آنسر کروں گا. دیکھیں ایچ ای سی از ناٹ ریسپانسبل, ٹو بی ویری آنیسٹ. آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کریں. اور دوسری بات آئی, آپ نے یہ بات کی کہ وچ از ناٹ سیکیور. دیکھیں انسان کی اپنی لائف کو غور سے دیں. آپ نے کوشچن ایسا کیا تو مجھے تھوڑا سا نا ہٹ کے بھی جانا پڑے گا, فلاسفیکلی جانا پڑے گا اس پہ, یا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے, یا لیٹس سے سورٹ آف ایز اے پرسن, ایز اے ہیومن بینگ.
تو اب دیکھیں ایز اے ہیومن میں ہوں یا آپ ہیں کوئی بھی ہو رہا ہے, آپ ہماری اپنی کیا سیکورٹی, کیا میں اپنے آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں کہ میں کل اگر آپ سے میں ملاقات کرنا چاہوں یا کل لائف سیشن کرنا چاہوں, کیا میں گارنٹی دے سکتا ہوں, سیکورٹی دے سکتا ہوں, آتھورائز کر سکتا ہوں, اوتھینٹسٹی سے بتا سکتا ہوں کہ میں آئی ول بی پریزنٹ ایٹ اینی کاسٹ ٹمارو؟ میں نہیں کہہ سکتا, ٹھیک ہے. کوئی بھی اس لحاظ سے کوئی چیز سیکیور نہیں ہے, ہر چیز ریلیٹیو چیزیں ریلیٹیو ہیں, ایبسولوٹ کچھ بھی نہیں ہے. تو مجھے نہیں پتا آپ لوگ اتنا گھبراتے کہ پاکستان کے لوگ بہت زیادہ کہ سیکیور جاب نہیں ملی یا پرماننٹ جاب نہیں ملی. آپ کو کوئی بھی جاب ملے آپ کر لو, آپ جاب میں نا اپنے آپ کو گرو کرتے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ موسٹلی سیکیور جاب یا گورنمنٹ جاب شاید وہ لوگ کرتے ہیں یا وہ لوگ جاتے ہیں, موسٹلی سارے نہیں کہہ رہا, لیٹس سے 50-60%, جو اپنے آپ کو فردر ڈیولپ ہونے سے جو ڈرتے ہیں کہ میں مزید ڈیولپ نہیں ہو سکوں گا, یا ان کے اندر ڈر ہوتا ہے کہ میں اور کچھ کر نہیں پاؤں گا یا کر نہیں پاؤں گی, وہ شاید جاتے ہیں. ورنہ آپ اپنے آپ کو آزاد رکھیں, کوئی پرابلم, آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کریں ایز اے پرسن, ایز اے اسکلفل پرسن, جو بھی آپ کا فیلڈ ہے اس میں, نالج, اکیڈمک یا واٹ ایور. تو دیکھیں جاب آپ کے پاس چل کے آئیں گے, ایسا نہیں ہے کہ جاب نہیں ہے, بہت کام کرنے والے. ابھی نا یہ کووڈ کا پیریڈ چل رہا ہے, اس میں آن لائن لوگوں نے جو کام کیے, بزنس کیے, تو اس سارے نے تو ایک نیا تھیم جنریٹ کر دیا لوگوں کے لیے کہ there are so many things you can do, not only the job you can do so many things. فری لانسنگ ایک کانسیپٹ آ رہا ہے, ای کامرس کا ایک نیا کانسیپٹ آ رہا ہے کہ آپ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے اتنا کچھ کر سکتے ہیں, گھر پہ بیٹھ کے آپ بزنس کر سکتے ہیں, بہت کچھ کر سکتے ہیں. تو there are so many things. ایون میں پی ایچ ڈی کا بھی ایک اور آپ کو مقصد بتاؤں, پی ایچ ڈی کا بھی صرف مقصد جاب نہیں ہے. پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی کوئی اس فیلڈ سے ریلیٹڈ سائنٹیفک یا کوئی بھی بزنس بھی کر سکتے ہیں. پی ایچ ڈی نے آپ کی ایک اسکل ڈیولپ کیا, آپ اس اسکل کو صرف ریسرچ کے علاوہ کہیں بھی اپلائی کر سکتے ہیں, کچھ بھی کام کرنے میں اپلائی کر سکتے ہیں. پی ایچ ڈی لیٹ سے آپ کو آرگنائز کر دی ہے, آپ مینج کر سکتے ہیں چیزوں کو, تو آپ اپنا بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں وٹ ایور. تو اپنے آپ کو اوپن رکھیں پلیز, آپ بھی, اور جو بھی لوگ میری بات سن رہے ہیں یا وٹ ایور, اوپن رکھیں اپنے آپ کو, نہ ریلیٹ کریں چیزوں کو کہ میں نے پی ایچ ڈی کری ہے تو میں ڈیزرو کرتا ہوں کہ مجھے جاب مل جائے یا یہ ہو یا سیکیور جاب مل جائے. ایسا نہیں ہے. آپ کوشش کریں اداروں کی تھیم کو, کانٹیکٹ کو سمجھنے کی, انسٹیڈ آف فائٹنگ ٹرائی ٹو ڈسکس ود دیم, ٹرائی ٹو سولو ایشو ود دیم. آپ لڑائی کرنے سے, فائٹ کرنے سے کچھ بھی نہیں حاصل ہوگا. اب نیگوشیٹ کریں, بیٹھے ڈسکس کریں, دیکھیں کیا طریقہ ہے, سولوشن کو ڈسکس کرنے کی کوشش کریں بجائے کہ پرابلم ڈسکس ہے, میرا یہ جاب نہیں ہے, فلانے کے لیے, فلانے نہیں ہے. کوشش کریں پروپوزل لے کر آئیں کہ کیا what are the ways to solve this issue. یہ ایشو ہے جو بھی اس سے ریلیٹڈ ہے, تو سولو کرنے کی کوشش کریں, ہیلپ کریں اداروں کی. پاکستان کو, ٹو بی ویری آنیسٹ, پاکستان کو ضرورت ہے یار ان چیزوں کی کہ ہم ہیلپ کریں پاکستان کی, پاکستان کے اداروں کی. مان تو ادارے ڈکلائن کا شکار ہیں, بہت زیادہ ادارے, لیکن برا کہنے سے, ان کو گندا کہنے سے, ملائن کرنے سے کیا وہ ٹھیک ہو جائیں گی چیزیں؟ کوشش کریں پارٹ بنے ان اداروں کا, ان کو ہیلپ کریں, فیسیلیٹیٹ کریں, ان کی ہیلپ کریں کہ وہ دوبارہ سے والنٹیئر کے طور پر بلکہ کام کریں. میں بہت سے اداروں کے ساتھ کام کر رہا ہوں, اچھا نہیں لگتا بتانا, تو کوشش کریں پازیٹیو رول پلے کریں اپنا, بلڈ دی سوسائٹی, بلڈ پاکستان, بلڈ دی اسٹیٹ. آپ پولیٹیکل چیزوں میں نہ آ جائیں, بے شک, اس کی بات بھی نہیں کر رہا, لیکن ادارے تو پاکستان کے نا, تو آپ جس بھی ادارے کی ہیلپ کریں گے, اس کو پروموٹ کریں گے, فیسیلیٹ کریں گے, سپورٹ کریں گے, اور بیسیکلی پاکستان کو سپورٹ کریں. کہ پاکستان کی ایچ ای سی ہے یا اور اس طرح کے ادارے ہیں, ان کو ایسا ادارہ دے, اس کو ایک پرسن کا نہ لے. آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں ایچ ای سی کے چیئرمین سے, ایچ ای سی کے کسی اور پرسن, نو پرابلم ود دیٹ, ہیومن ہے, ہو جاتے ہیں, لیکن ادارے کے طور پہ ادارے کی ڈسٹرکشن یا ان چیزوں کے بارے میں نہ سوچ کے ادارہ برا ہے نا, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. نیگوشیٹ کریں, ٹرائی ٹو ٹاک ود دیم, سولوشن نکالنے کی کوشش کریں کہ آپ پوز کریں یہ سولوشن ہے. یہ سولوشن نہیں ہوتا کہ 200 لوگ ہیں آپ کہیں کہ ہم سب کو جاب مل جائے, دس از ناٹ سولوشن. ٹرائی ٹو کنوے دا سولوشن کہ ہاؤ ایچ ای سی کین کریٹ جاب فار 200 پیپل. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, جو 2-3 ہزار پی ایچ ڈی کے اسکالر جاب لیس پہ, میں نے ایک دفعہ شاید بات بھی کی تھی پہلے بھی کہ پلیز ٹاک ٹو می, کانٹیکٹ می, ہم اکٹھے مل کے ایک نئی یونیورسٹی کھڑی کر سکتے ہیں پاکستان میں, ریسرچ کا ادارہ کھڑا کر سکتے ہیں, انسٹیٹیوشن کھڑی کر سکتے ہیں. کوئی مشکل کام نہیں, مشکل کام صرف یہ کہ ہم ہلنا نہیں چاہتے ہیں, لیکن برا نہیں مانیں گے میری بات کا, لیکن یہ چیزیں ہیں جو ریئلٹی ہے ہمارے معاشرے کی. ہم نا ایفرٹ کرنے سے گھبراتے ہیں, کہتے ہیں بس پی ایچ ڈی کر لی ہے اب ہمیں پکا پکا مل جائے. ایسا نہیں, آپ کو ساری زندگی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, آپ کی پوری لائف بنی, آپ کو جو بنایا گیا ہے, ٹانگیں اور بازو اور دماغ اور منہ, آنکھیں, سارا کچھ دیکھیں کیوں دیا گیا, ریسٹ کرنے کے لیے تو نہیں دیا گیا, کام کرنے کے لیے دیا گیا. آپ کام کرنے کی ہیبٹ ڈالیں, کام کریں. ٹو بی ویری مچ کوئی چیز ہے مشکل نہیں, ہم اگر یہ اپنا مائنڈ سیٹ تھوڑا سا چینج کریں نا کہ وی سوئچ اور مائنڈ فرام پرابلم ڈسکسر ٹورڈز اے پرابلم سولور, تو ہمیں چیزیں اور طرح سے نظر آنا شروع ہو جائیں گی. میرا مشورہ, آپ ہیلپ کریں اداروں کی, لوگوں کی, یونیورسٹیز کی, ایچ ای سی ہے جو بھی, ان کی ہیلپ کریں, والنٹری کے طور پر شامل ہو, پالیسی بنائیں, ان کو پروپوز کریں یہ پالیسی ہے. صرف یہ کہنے سے نہیں مسئلہ حل ہوگا کہ اب ہمیں جاب, آپ ان کو ڈیوائز کریں ڈیٹیل میں کہ دس از دا وے ہاؤ ایچ ای سی کین ہیلپ you to create job, or how HEC or you can help a university to create more jobs and all those things. ہیلپ کریں ایک دوسرے کی, ہمارے اداروں کو ہیلپ کریں. اداروں کو ضرورت ہے ٹو بی ویئرنس, اداروں کو پروڈکٹیو پازیٹیو مائنڈس کی ضرورت ہے جو جا کے اداروں کو بلڈ کر سکیں. ٹھیک ہے,
تو ٹائم کیونکہ کافی ختم ہو گیا, اور برا نہ مانیے گا فیصل دوبارہ سے, لیکن میں کوشش کرتا ہوں میں سمجھا دوں اپنے طریقے سے ضرور چیزوں کو, ٹھیک ہے, نتھنگ از پرسنل ہاں. So I hope you understand what I'm trying to say. So thank you very much our viewer for this, and inshallah next time ملیں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.